अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। आप देख रहे हैं इल्म की दस्तक। आज की वीडियो में हम इमाम मेहदी सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए इमाम मेहदी के ज़हूर के बाद वक़ूअ पज़ीर होने वाले मुख्तलिफ़ वाक़यात का तज़किरा आपके साथ करेंगे। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मज़ीद आने वाली मालूमाती वीडियोस बआसानी आप तक पहुंच सकें। हज़रत इमाम मेहदी सैयद और औलाद फातिमा ज़हरा में से होंगे। आपकी कद कामत कदर लंबा, बदन चुस्त, रंग खिला हुआ और चेहरा पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे के मुशाबे होगा। नीज़ आपके अखलाक पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूरी मुशाबियत रखते होंगे। आपका इस्म शरीफ मोहम्मद, वालिद का नाम अब्दुल्ला, वालिदा साहिबा का नाम आमना होगा। आपका इल्म खुदादाद होगा। आपके ज़हूर से कबल मुल्क अरब शाम में अबू सुफियान की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जो सादात को कत्ल करेगा। इसका हुक्म मुल्क शाम और मिस्र के इतराफ में चलेगा। इस दरमियान में बादशाह रोम के ईसाइयों के एक फ़िरके से जंग और दूसरे फ़िरके से सुलह होगी। लड़ने वाला फरीक कुस्तुनतुनिया पर कब्जा कर लेगा। बादशाह रोम दारुल खिलाफा को छोड़कर मुल्क शाम में पहुंच जाएगा और ईसाइयों के दूसरे फरीक की आनत से इस्लामी फ़ौज एक जंग के बाद फरीक मुखालिफ पर फतह पाएगी। दुश्मन की शिकस्त के बाद मुवाफिक फरीक में से एक शख्स नारा लगाएगा कि सलीब गालिब हो गई और इसी के नाम से फतह हुई। यह सुनकर इस्लामी लश्कर में से एक शख्स इससे मार पीट करेगा और कहेगा, नहीं, दीन इस्लाम गालिब हुआ और इसी वजह से ये फतह नसीब हुई। ये दोनों अपनी अपनी कौम को मदद के लिए पुकारेंगे, जिसकी वजह से फ़ौज में खाना जंगी शुरू हो जाएगी। बादशाह इस्लाम शहीद हो जाएगा। ईसाई मुल्क शाम पर कब्जा कर लेंगे और आपस में इन दोनों ईसाई कौमों की सुलह हो जाएगी। बाकी मुसलमान मदीना मुनव्वरा चले आएंगे। ईसाइयों की हुकूमत खैबर तक, जो मदीना मुनव्वरा से करीब है, फैल जाएगी। इस वक्त मुसलमान इस फिक्र में होंगे कि इमाम मेहदी को तलाश करना चाहिए ताकि उनके ज़रिए से मुसीबतें दूर हों और दुश्मन के पंजे से निजात मिले। हज़रत इमाम मेहदी इस वक्त मदीना मुनव्वरा में तशरीफ़ फरमा होंगे, मगर इस डर से कि मबादा लोग मुझ जैसे ज़ईफ़ को इस अज़ीम व आलीशान काम की अंजाम दही की तकलीफ़ दें, मक्का मुअज़्ज़मा चले जाएंगे। इस ज़माने के औलियाए इकराम और अब्दाले अज़ाम आपको तलाश करेंगे। बाज़ आदमी मेहदी होने के झूठे दावे भी करेंगे। हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम रुकन और मकाम इब्राहिमी के दरमियान खाना काबा का तवाफ़ करते होंगे कि मुसलमानों की एक जमात आपको पहचान लेगी और आपको मजबूर करेगी कि आपसे बैत ली जाए। इस वाक़े की इलामत यह है कि इससे कबल गुज़िश्ता माह रमज़ान में चाँद और सूरज ग्रहण लग चुके होंगे और बैत के वक्त आसमान से आवाज़ आएगी, हाज़ा खलीफतुल्लाहिल महदी फस्तमिऊ लहू वआतिऊ। इस आवाज़ को इस जगह के तमाम खासो आम सुन लेंगे। बैत के वक्त आपकी उम्र 40 साल होगी। खिलाफत के मशहूर होने पर मदीना की फ़ौजें आपके पास मक्का मुअज़्ज़मा चली आएंगी। शाम व इराक और यमन के औलियाए कराम और अब्दाले अज़ाम आपकी सोबत में और मुल्क अरब के लातादाद लोग आपके लश्कर में दाखिल हो जाएंगे और इस ख़जाने को, जो काबा में मदफून है, जिसको रताजुल काबा कहते हैं, इस ख़जाने को निकाल कर मुसलमानों पर तकसीम फरमाएंगे। जब ये खबर इस्लामी दुनिया में फैलेगी तो खुरासान से एक शख्स एक बहुत बड़ी फ़ौज लेकर आपकी मदद के लिए रवाना होगा, जो रास्ते में बहुत से ईसाइयों और बददीनों का सफाया कर देगा। इस लश्कर के मुक़द्दमतुल जैश की कमान मंसूर नामी एक शख्स के हाथ में होगी। वो सुफियानी, जिसका जिक्र हम ऊपर कर चुके हैं, अहले बैत का दुश्मन होगा और उसकी नन्याल कौम बनु कल्ब होगी। हज़रत इमाम मेहदी के मुकाबले के वास्ते एक फ़ौज भेजेगा। जब यह फ़ौज मक्का और मदीना के दरमियान एक मैदान में पहाड़ के दामन में मुकीम होगी तो इसी जगह इस फ़ौज के नेकोबद सब के सब धंस जाएंगे
اور قیامت کے دن ہر ایک کا حشر اس کے عقیدے اور عمل کے مطابق ہوگا۔ ان میں سے صرف 2 آدمی بچیں گے، ایک حضرت امام مہدی کو اس واقعے کی اطلاع دے گا اور دوسرا سفیانی کو۔ عرب کی فوجوں کے اجتماع کا حال سن کر عیسائی بھی چاروں طرف سے فوجوں کے جمع کرنے کی کوشش میں لگ جائیں گے اور اپنے اور روم کے ممالک سے فوج کثیر لے کر امام مہدی علیہ السلام کے مقابلے کے لیے شام میں جمع ہو جائیں گے۔ ان کی فوج کے اس وقت 70 جھنڈے ہوں گے اور ہر جھنڈے کے نیچے 12 ہزار سپاہی ہوں گے۔ حضرت امام مہدی مکہ مکرمہ سے روانہ ہو کر مدینہ منورہ پہنچیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت سے مشرف ہو کر شام کی جانب روانہ ہو جائیں گے۔ دمشق کے پاس آ کر عیسائیوں کی فوج سے مقابلہ ہوگا۔ اس وقت حضرت امام مہدی کی فوج کے 3 گروہ ہو جائیں گے۔ ایک گروہ تو نصارہ کے خوف سے بھاگ جائے گا، اللہ تعالیٰ ان کی توبہ کو ہرگز قبول نہیں فرمائے گا۔ باقی فوج میں سے کچھ تو شہید ہو کر بدر واحد کے شہداء کے مراتب کو پہنچیں گے اور جو کچھ باقی بچیں گے وہ فتح یاب ہو کر ہمیشہ کے لیے گمراہی اور انجام بد سے چھٹکارا پا لیں گے۔ حضرت امام مہدی دوسرے روز پھر نصارہ کے مقابلے کے لیے نکلیں گے۔ اس روز مسلمانوں کی ایک جماعت یہ عہد کر کے نکلے گی کہ یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر تکیے لگائے ہوئے آسمان سے دمشق کی جانب مسجد کی مشرقی منارہ پر جلوہ افروز ہو کر آواز دیں گے کہ سیڑھی لے آؤ، بس سیڑھی حاضر کر دی جائے گی۔ آپ اس کے ذریعے سے نازل ہو کر امام مہدی سے ملاقات فرمائیں گے۔ امام مہدی نہایت تواضع و خوش اخلاقی سے آپ کے ساتھ پیش آئیں گے اور فرمائیں گے یا نبی اللہ امامت کیجیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ امامت تو تم ہی کرو، کیونکہ تمہارے بعض کے لیے امام ہیں اور یہ عزت اسی امت کو خدا نے دی ہے۔ پس امام مہدی نماز پڑھائیں گے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام اقتداء کریں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر امام مہدی پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے کہ یا نبی اللہ اب لشکر کا انتظام آپ کے سپرد ہے، جس طرح چاہے انجام دیں۔ وہ فرمائیں گے نہیں، یہ کام بدستور آپ کے ہی تحت میں رہے گا، میں تو صرف قتل دجال کے واسطے آیا ہوں، جس کا مارنا میرے ہی ہاتھوں سے مقدر ہے۔ تمام زمین حضرت امام مہدی علیہ السلام کے عدل و انصاف سے بھر جائے گی۔ تمام لوگ عبادت و اطاعت الہی میں سرگرمی سے مشغول ہوں گے۔ آپ کی خلافت کی میعاد 7، 8 یا 9 سال ہوگی۔ واضح رہے کہ 7 سال عیسائیوں کے فتنے اور ملک کے انتظام میں، 8واں سال دجال کے ساتھ جنگ و جدال میں اور 9واں سال حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی مائیت میں گزرے گا۔ اس حساب سے آپ کی عمر 49 سال کی ہوگی۔ بعد ازاں امام مہدی علیہ السلام کی وفات ہو جائے گی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام آپ کے جنازے کی نماز پڑھا کر دفن فرمائیں گے۔ اس کے بعد تمام چھوٹے بڑے انتظامات حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں آ جائیں گے۔ آج کی ویڈیو میں ہم نے حضرت امام مہدی کے ظہور کے بعد وقوع پذیر ہونے والے واقعات کو مختصراً آپ کی خدمت میں پیش کیا۔ مزید آنے والی ویڈیوز میں بھی ہم کوشش کریں گے کہ وقوع پذیر ہونے والے مزید واقعات کو تفصیلاً آپ کے ساتھ بیان کر سکیں اور قرآن و حدیث کی روشنی میں حضرت امام مہدی کے متعلق جتنی بھی انفارمیشن ہو سکے آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو امام مہدی سیریز کی یہ قسط بھی پسند آئی ہے تو ہمیں کمنٹس کے ذریعے آگاہ کیجیے اور بتائیے کہ مزید معلوماتی ویڈیوز کس ٹاپک پہ ہو سکتی ہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔